औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह सजदा है, उसका रुकू नंबर 3 हम करेंगे आज, और ये लास्ट रुकू है सूरत का। पारा नंबर 21 है और आयत नंबर 23 से देखें जी। वलक़द आतैना मूसल किताबा फला तकुन फ़ी मिर्यतिम मिन लिक़ाइही वजअलनाहु हुदन लिबनी इसराईल। और हमने मूसा को किताब दी, सो आप इसके मिलने में कुछ शक न कीजिए, और हमने उसको बनी इसराइल के लिए मूजिब हदायत बनाया था। वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना लम्मा सबरू वकानू बिआयातिना यूक़िनून। और हमने उनमें बहुत से पेशवा बना दिए थे जो हमारे हुक्म से हदायत किया करते थे, जबकि वो लोग सब्र किए रहे और वो लोग हमारी आयतों का यकीन रखते थे। इन्ना रब्बका हुआ यफ़सिलु बैनहुम यौमल क़ियामति फ़ीमा कानू फ़ीही यख्तलिफ़ून। आपका रब क़यामत के रोज़ इन सब के आपस में फ़ैसले नमूर में कर देगा जिनमें ये बाहम इख्तलाफ करते थे। अवलम यहदी लहुम कमा अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिनल क़ुरूनि यमशौन फ़ी मसाकिनिहिम इन्न फ़ी ज़ालिका लआयात अफ़ला यस्मऊन। क्या इनको ये अमर मूजिब रहनुमाई नहीं हुआ कि हम इनसे पहले कितनी उम्मतें हलाक कर चुके जिनके रहने के मुकामात में ये लोग आते जाते हैं, इनमें साफ निशानी है, क्या ये लोग सुनते नहीं हैं। अवलम यरौ अन्ना नसूकल माअ इलल अर्ज़िल जुरूज़ी फ़नुख़रिजु बिही ज़रअन तअकुलु मिन्हु अनआमुहु व अनफुसहुम अफ़ला युबसिरून। क्या उन्होंने इस बात पर नज़र नहीं की कि हम खुश्क ज़मीन की तरफ पानी पहुँचाते हैं, फिर इसके ज़रिए से खेती पैदा करते हैं जिससे इनके मवेशी और वो खुद भी खाते हैं, तो क्या वो देखते नहीं हैं। वह यक़ूलून मता हाज़ल फ़तहु इन कुन्तुम स्वादिकीन। और वो लोग कहते हैं कि अगर तुम सच्चे हो तो फ़ैसला कब होगा। कुल यौमुल फ़तही ला यनफ़उल्लज़ीना कफ़रू ईमानुहुम वला हुम युनसरून। और वो लोग कहते हैं अगर तुम सच्चे हो तो फ़ैसला कब होगा। आप फरमा दीजिए कि इस फैसले के दिन काफिरों को इनका ईमान लाना नफ़ा नहीं देगा। फ़आरिज़ अन्हुम वंतज़िर इन्नहुम मुंतज़िरून। इनको और ना इनको मोहलत मिलेगी, तो इनकी बातों का ख्याल ना कीजिए और आप मुंतज़िर रहिए, ये भी मुंतज़िर हैं। इन आयात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है और आपको अल्लाह ताला की तरफ से अजीम शान किताब मिली है जिससे बड़ी मखलूक हदायत पाएगी। बनी इसराइल से बढ़कर आपकी उम्मत में इमाम सरदार उठते ही रहेंगे। मुनकरीन इनका फैसला हक खुद कर देगा यानी कि अल्लाह ताला हक ताला खुद करेगा इन मुनकरीन का फ़ैसला। तो इसमें एक तसल्ली नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये हुई कि आप साहिब किताब और साहिब ख़िताब हैं, बस आप अल्लाह के नज़दीक ऐसे मकबूल हैं। तो अगर ये मुनकरीन अहमक आपको कबूल नहीं करें तो आप गम ना करें, ये गम की बात नहीं है। दूसरी तसल्ली ये हुई कि जिस तरह किताब मूसवी को बनी इसराइल के लिए हदायत बनाया था, इसी तरह आपकी किताब से बहुतों को हदायत होगी, आप खुश रहेंगे। ज़ाहिर है ये कुरान का एजाज़ है कि पूरा का पूरा हिफ्स हो जाता है सीनों में। बच्चे, बुज़ुर्ग, औरतें, बहुत लोग इसको हिफ्स कर सकते हैं ये, और इससे इंसान हदायत लेता है और इसके सुकून लेता है। बहुत सी औरतें ऐसे हैं जो पार्टीशन के बाद देखें जब पाकिस्तान बना तो उनको तजवीज़ से कुरान नहीं पढ़ना आता था, उस वक्त तो वो जद्दोजहद में थे, लेकिन रोज़ाना 90% घरानों में, मुसलमानों के घरानों में 90% ख़वातीन कुरान की तलावत करती थी।
یہ اب اللہ کے پاس معاملہ ہے کہ کیسے اس کو پڑھا تھا، لیکن قرآن سے عقیدت اس کو پڑھنا. پھر آہستہ آہستہ اس زمانے میں توکل بھی تھا، قرآن سے محبت بھی تھی، اور گھروں کے اندر سکون تھا، اور حوصلہ ہمت تھی، ادب تھا. اور اب آج کے دور میں دیکھیں 70 سال سے زیادہ ہو گیا پاکستان کو بنے، اور قیام پاک، اور اسی اللہ کے نام پر ہی یہ ملک لیا گیا تھا. کتنے زیادہ مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین بھی عالمات ہیں، پی ایچ ڈی ڈاکٹرز ہیں جنہوں نے اسلامیات میں ڈاکٹریٹ کی ہوئی ہے، اور آگے دین پھیل رہا ہے الحمدللہ. تو بہت دین کا کام ہو رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو پورے دنیا میں لوگوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے. بہت سے لوگ، اور حدیث پاک ہے بعض دفعہ اللہ تعالیٰ کافروں سے بھی دین اسلام کا کام لے لیتے ہیں. تو آپ دیکھیں 9/11 کے بعد جتنا زیادہ لوگ پڑھتے تھے نا، یہ کون سی کتاب ہے جس میں ٹیررزم کی بات ہے؟ تو قرآن میں تو کوئی ٹیررزم کی بات نہیں، وہ تو امن کی کتاب ہے. اور کتنے لوگ مسلمان ہو گئے امریکہ میں، اور کس تیزی سے الحمدللہ دین اسلام پھیل رہا ہے. قرآن کی محبت لوگوں کے دلوں میں آ رہی ہے، جاگ رہی ہے. اللہ کا شکر ہے. تو یہاں پہ یہی بات بتائی گئی. اور اگر انسان ظاہر غفلت میں پڑے گا تو اس کا ذاتی نقصان ہے، لیکن الحمدللہ دنیا نے دیکھ لیا کس طرح سرزمین عرب کفار کے وجود سے پاک کی گئی، اور قیامت تک وہ سرزمین پاک رہے گی. اسی طرح دین اسلام میں جو آپ کہہ لیں بت پرستی کی بات ہے، جو صرف سمٹ کے انڈیا میں آ گئی، قرب قیامت میں وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور اس دور کے لوگ دین اسلام کا عروج دیکھیں گے انشاءاللہ. اس رکوع سے ریلیٹڈ ایک ہی سوال ہے آیت نمبر 23 سے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس آیت میں کیسے تسلی دی جا رہی ہے. دعا کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم کو یہ کتاب قرآن کریم اور نبی آخر الزماں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا فرمائے ہیں. تو ان نعمت عظمیٰ کی ہم کو قدردانی اور شکر گزاری کے اللہ ہمیں توفیق دے، اور ایمان اور اسلام پر ہم کو استقامت عطا فرمائے، اور اسی پر ہم کو موت نصیب فرمائے، اور آخرت کا ہم کو یقین کامل نصیب فرمائے، اور ہمہ وقت وہاں کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سنت اور بدعت کا فرق ہمیں سمجھا دے، اور آخرت اور صراط مستقیم ہمارے لیے آسان فرما دے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.